स्पेशल फेनी शॉप, वाड़ी मोहल्ला। काफ़ी सारे लोग यहाँ पे जाके नाश्ता वगैरह करते हैं। इनके पास निहारी, पाए और दूसरा ये देखें रश, फुल रश है। पाए, नान, इनके पास पराठे वगैरह रेडी हो रहे हैं। यहाँ पे देखें, यहाँ पे मिस्सी रोटी, पराठा, लस्सी, मक्खन। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अच्छा जी, आज है जी 5वां रोज़ा और आज मैंने कहा चलो आप लोगों को एक मार्केट दिखाते हैं, खाने की मार्केट, जो कि है रिवाड़ी मोहल्ला। काफ़ी सारे लोग यहाँ पे जाके नाश्ता वगैरह करते हैं। तो रमज़ान सहरी में बहुत ज़्यादा यहाँ पे रश होता है क्योंकि मोस्टली लोग यहाँ पे नाश्ता करते हैं। और दूसरा मैं आपको दिखाऊँ, ये देखिए कितना खूबसूरत डेकोरेशन, लाइट्स लगाई हुई यहाँ पे मेट्रो के नीचे फुल। और ये हमारे सामने अभी आ रहा है 9 नंबर, और 9 नंबर से एटलीस्ट 3 या 4 किलोमीटर बाद रिवाड़ी मोहल्ला आता है। और जो लोग मुल्तान के हैं उनको बेहतर पता है। यहाँ पे देखिए कैसे खूबसूरत इन्होंने रमज़ान क्रीम, आप देख सकते हैं। ये 9 नंबर है, ये देखें कितना खूबसूरत यहाँ पे इन्होंने डेकोरेट किया हुआ है। अभी हम गुजर रहे हैं 9 नंबर से और अभी मैं आपको आगे जाके थोड़ा दिखाता हूँ। मुल्तान में इस टाइम फुल रौनकें चल रही हैं और अभी हम 1:30 बजे का टाइम है। और आप क्योंकि आप ज़्यादा जल्दी जाएंगे तो फिर आपको सही चीज़ मिलेगी खाने के लिए, क्योंकि आप बिल्कुल टाइम पे जाएंगे तो फिर वो चीज़ें एंड होना शुरू होती हैं और फिर उसके बाद आपको टेस्ट नहीं आता। तो ये अब आ गया ईदगाह, ये ईदगाह दिखाएं। ये देखें माशाल्लाह खूबसूरत, देखें यहाँ पे लाइटिंग से इन्होंने डेकोरेट किया हुआ है। ये देखें खूबसूरत मुल्तान को इन्होंने देखें कितना सजाया हुआ है। ये देखें क्या खूबसूरत, यहाँ पे देखें आप लाइट्स लगी हुई हैं, आप दिखाएं। ये देखें ये फ्लैग लगे हुए हैं यहाँ पे, देखें पार्क कितना खूबसूरत सेट किया हुआ है। तो इंशाल्लाह फिर अभी थोड़ी देर तक मैं आपको दिखाता हूँ रिवाड़ी मोहल्ला और फिर मुलाकात करते हैं। आपको वहाँ की दिखाऊंगा क्या क्या चीज़ें वहाँ पे इस टाइम मिल रही होंगी, तो आपको थोड़ा सा एक दिखाने की ट्राई करता हूँ। तो तब मिलते हैं थोड़ी देर तक। अच्छा, तो ये अभी हम चल रहे हैं पुल, क्योंकि अब ये पुल ये मैं उन लोगों के लिए रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि जो लोग मुल्तान से बाहर से लोग आते हैं कि मुल्तान में कौन सी जगह खाने के लिए, तो ये उनके लिए मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अभी हम चल रहे हैं पुल, यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा हॉस्पिटल। और ये अगर आप 9 नंबर से आएँ तो आप पुल चढ़ेंगे और आगे से मैं लूँगा टर्न और फिर आपको मैं एरिया दिखाता हूँ। ये मैंने ले लिया फ्लाईओवर जैसे ही उतरेगा तो आपने राइट साइड का इंडिकेटर ऑन कर लेना है। उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। ये आपको सामने नज़र आ रही होगी एरिया, ये जहाँ पे लाइट नज़र आ रही है, यह है जी रिवाड़ी मोहल्ला। बाकी मैं आपको आगे टर्न लेता हूँ फिर आपको दिखाता हूँ। अच्छा, तो गाड़ी मैंने कर ली है पार्क और यहाँ से हो जाता है रिवाड़ी मोहल्ला स्टार्ट। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पहला पॉइंट है, यहाँ पे पराठे वगैरह लग रहे हैं। और ये स्पेशल फेनी शॉप है यहाँ पे रिवाड़ी पे, जो काफ़ी लोग खाते हैं चाय में डाल के। और अभी मैं आ गया हूँ जल्दी थोड़ा सा, और आप देख सकते हैं जैसे गाड़ियाँ लगना स्टार्ट हो गई हैं और डिफरेंट यहाँ पे ब्रांड्स कह लें या शॉप्स कह लें, दही की शॉप है और ये देखिए ये चने वाली शॉप है एक, और लाइटिंग वगैरह आप देख सकते हैं कि डिफरेंट पॉइंट्स हैं यहाँ पे खाने के। और आप पार्किंग से भी आइडिया लगा सकते हैं। यहाँ पे ये नाश्ते वाले बैठे हुए हैं, इनके पास क्या है, ये पाए हैं इनके पास, ये देखिए खूबसूरत यहाँ पे पाए हैं इनके पास। और ये क्रीम चाट भी खा सकते हैं आप आके यहाँ पे। और थोड़ा सा और आपको मैं दिखाता हूँ आगे जाके कि और क्या क्या यहाँ पे आप लोग रिवाड़ी वाले खा सकते हैं। ठीक है, ये है जी लाहौरी चने, ये चने की वैरायटी है यहाँ पे। और इसके अलावा ये नान शॉप्स आपको नज़र आएंगी यहाँ पे। और यहाँ पे डिफरेंट चने वाले बैठे हुए हैं, तो आप इनसे भी आके खा सकते हैं। अभी टाइम है थोड़ा सा जल्दी, तो अभी ये लोग तैयारी कर रहे हैं। और थोड़ा सा और मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे दही वाले स्टॉल्स भी हैं यहाँ पे ना, ये देखें दही की भी एक वैरायटी है। ये देखें दही वाली एक शॉप है और इनके पास है काफ़ी सारी चीज़ें हैं, चने वगैरह। यहाँ पे देखें चने वगैरह रेडी हो रहे हैं।
یہ بھائی کھڑے ہوئے ہیں. یہاں پہ ہے جی چائے کا ایک سٹال ہے, یہ دیکھیے, اور یہ ایک اور شاپ آ گئی. آپ کھا سکتے ہیں, لسی وغیرہ بھی پی سکتے ہیں جن کو پسند ہو. یہ ہے جی پارک, اور یہ میں اب جا رہا ہوں اس کی دوسری سائڈ پہ, تو آپ کو وہاں بھی دکھاتا ہوں کہ وہاں پہ کیا رش کی پوزیشن ہے, تو ابھی آپ کو دکھاتا ہوں. یہاں پہ دیکھیں, یہاں پہ مسی روٹی, پراٹھا, لسی, مکھن, ایک یہ اسٹال لگا ہوا ہے, اور یہ ہے دوسری سائڈ. اور یہاں سے میں آپ کو دوبارہ ایک دفعہ دکھاتا ہوں. یہاں پہ تھوڑا سا رش زیادہ ہے, دوسری سائڈ پہ بھی رش نہیں ہے. دیکھیں آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہاں پہ لوگ کیسے, دیکھیں یہاں پہ دیکھیں رش دیکھ سکتے ہیں آپ. ان کے پاس نہاری, پائے, اور دوسرا یہ دیکھیں رش, فل رش ہے اس ٹائم. اور یہ ہے جی شاپ جن کے پاس رش لگا ہوا ہے. یہ دیکھیں تھوڑا سا اور آئیں آگے, تو یہاں پہ بھی لاہوری چنے کی ویرائٹی ہے, جہاں پہ آپ چنے وغیرہ اور یہ پراٹھے وغیرہ, یہاں دیکھیں یہاں پہ پراٹھے وغیرہ بن رہے ہیں. یہ ایک شاپ ہے جن کے پاس پراٹھے وغیرہ ریڈی ہو رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ پراٹھے بن رہے ہیں, ٹھیک ہے. اور تھوڑا سا اور آگے آتے ہیں, یہاں پہ ہے جی دودھ دہی شاپ ہے. ان کے پاس ہے جی لسی کے شوقین حضرات ان سے آ کے رابطہ کر سکتے ہیں. یہ دیکھیں یہاں پہ فریش لسی بن رہی ہے. یہ ہے جی شاپ فریش لسی. اور ایک اور شاپ ہے آگے, یہاں پہ بھی پراٹھوں کی ہے, اور آپ دیکھ سکتے ہیں سیٹنگ فیسٹی بہت ہے. اور تھوڑا سا اور میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہاں پہ گاڑیوں کا دیکھیے رش بہت زیادہ ہے, اور دور دور سے لوگ 1:30-2 بجے قریب لوگ ناشتے کے لیے آئے ہوئے ہیں, سیری کرنے آئے ہوئے ہیں. کیونکہ آن دا اسپاٹ جب آپ آئیں گے تو پھر آپ کو کھانے پینے کے لیے کچھ بھی نہیں ملے گا. ان کے پاس ہوتے ہیں جی چنے, نہاری, پائے, نان, اور کیا کیا ہے, بس یہ پراٹھا, ساری چیزیں, مطلب انڈا فرائی, روٹی, موگ چنے, انڈا شامی, کافی ورائٹی ہے ان کے پاس. یہاں پہ یہ ہے جی شاپ, یہ ہے جی ان کے چنے. اور رش کا یہ کہہ رہے ہیں کہ 2:30 بجے کے قریب یہاں پہ رش ہوتا ہے. اور ہم آ گئے ہیں جلدی, تو میں نے کہا چلو دیکھ سکتے ہیں, یہ لوگ ابھی کھا رہے ہیں, اور یہ پورا ایریا ہے. 2:30 بجے کے بعد یہ لوگ کہہ رہے ہیں رش ہوتا ہے, تو ہم تھوڑا جلدی آ گئے ہیں. تو میں نے کہا چلو, اور فیملی ہالز وغیرہ بھی ہیں یہاں پہ, آپ لوگ یہاں پہ ایزیلی آ کے گاڑی میں بیٹھ کے کھا سکتے ہیں, یا پھر آپ اندر جا کے کھا سکتے ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے. اور 2:30 بجے کے بعد اچھا, تو کوشش کریں 2:30 بجے سے پہلے آ کے کھا دیں, تاکہ آپ کو ایشو نہ ہو. اچھا جی, ہم نے جی کیا ہے آرڈر, یہ نہاری ہے اور نان لی ہے. اور یہ ہے شاپ, آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑیاں یہاں پہ گزر رہی ہیں. اور تو اب اس کو ہم کرتے ہیں ٹیسٹ, تو پھر آپ سے ملاقات کرتے ہیں تھوڑی دیر تک. یہاں پہ بن رہی ہے جی ہماری فریش لسی, یہ دیکھیں یہ فریش لسی بن رہی ہے. ٹائم کیا ہے یار آج کل, رش کتنے میں شروع ہوگا؟ رش 3 بجے کے بعد شروع ہوگا. اچھا, ابھی بج رہے ہیں 2, اور رش ہے جی 3 بجے. تو جس نے آنا ہے وہ پہلے آ جائے, کیونکہ بعد میں پھر آپ کو پارکنگ بھی نہیں ملتی, اور رش بھی بہت زیادہ ہو جاتا ہے. اور یہ کتنے بجے تک بیٹھتے ہیں آپ لوگ؟ نہیں, آپ اسٹارٹ کتنے بجے کرتے ہیں؟ تراویح کے بعد آ جاتے ہیں آپ. اچھا, تراویح کے بعد یہاں پہ آ جاتے ہیں لوگ, یہ جن کی شاپس ہیں. تو یہاں پہ آ کے آپ لوگ کھا سکتے ہیں. دیکھیں ساری شاپس ہیں ڈفرینٹ. یہ ہے جی ہماری لسی. اور اب ہم نے کیا ہے آرڈر لسی کا, اور اتنا زیادہ ریٹ نہیں ہے ان کا, 100 روپے کا ایک گلاس ہے, اور بڑا گلاس 150 روپے کا ہے. اور نہاری وغیرہ بھی اتنی کوئی مہنگی نہیں ہے. تو ابھی دیکھیں لوگ یہاں سے جا رہے ہیں, اور یہ ہے جی ایریا ایواڑی محلہ, اور ابھی میں آپ کو پھر دکھاتا ہوں. اچھا جی, یہ ہیں جی کچھ شاپس, اور ابھی ہم جا رہے ہیں گھر. اور دوسرا یہ کہ حلوہ پوری
اس ٹائم اویلیبل نہیں ہوتی ان کے پاس، کیونکہ یہاں پہ حلوہ پوری کی جو شاپس ہیں وہ ہیں بند. باقی آپ کو نہاری، پائے، چنے، پراٹھے مل جائیں گے، اور اس کے علاوہ آپ کو چائے وغیرہ مل جائے گی، اور یہ چیزیں مل جائیں گی آپ کو. باقی انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویلاگ میں ملاقات کریں گے، اور میں نے آپ کو دکھانے کی ٹرائی کی ہے، تو انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویلاگ میں ملاقات کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ ملتان میں کیسے ڈیکوریٹ کیا ہوا ہے انہوں نے ڈفرینٹ لائٹ سے، آپ کو نظر آ رہی ہوگی لائٹس. یہاں سے آپ کو میں دکھانے کی ٹرائی کرتے ہوئے دیکھیں، خوبصورت لائٹس سے فل ڈیکوریٹ کیے ہوئے ہیں، دیکھیں کتنے خوبصورت لگ رہی ہیں.